सूरत-हाल में जब पाकिस्तान में ये वबा फैली हुई है, तो यहाँ मौजूद जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, वो क्या कर सकते हैं? और उनके जो मसाइल हैं, वो भी हल्के-हल्के के बाद उनके आपके इल्म में लाए जाएँगे कि जो हल हो सके, क्योंकि आप काफ़ी काम भी करते हैं, तो मेरा ख़्याल है ओवर टू यू, आप पहले स्टार्ट करें, फिर उसके बाद जो है वो क्वेश्चंस वगैरह लेंगे। लेकिन उससे पहले शौकत डार साहब, पाकिस्तान प्रेस के सदर हैं, वो 2 मिनट बात करना चाहते हैं। जी अज़हर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। गवर्नर साहब का खुसूसी तौर पे बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह ये ओवरसीज की नुमाइंदगी जो है पाकिस्तान में बड़े अच्छे तरीके से कर रहे हैं। जो भी दोस्त यहाँ से जाते हैं उनके लिए गवर्नर साहब का जो गवर्नर हाउस है वो एक अहम पॉइंट है जहाँ पे जा सकते हैं, जिनसे रब्ता कर सकते हैं, सबसे आसानी से ये अवेलेबल है। तो बड़ी खुशी होती है। उनके काम भी देखते रहते हैं, हमें इतलात भी मिलती रहती है जो कुछ ये कर रहे हैं। खास तौर पे इन्होंने साफ पानी के जो एक बेड़ा उठाया हुआ है उससे हमें बड़ी खुशी होती है। और उम्मीद है कि ये जैसे आपने कहा कि ओवरसीज के लिए बताएं कि वो क्या कर सकते हैं इन हालात में, तो मेरी इनसे रिक्वेस्ट है कि ओवरसीज भी जरा थोड़े से मुंतजर हैं इनके कि जो ओवरसीज के मामलात हैं उनको हमेशा इग्नोर किया जाता रहा है। अभी तक काफी 3-4 गवर्नमेंट गुजर गई हैं, ओवरसीज के जो मामलात हैं उनको किसी ने सही तरह से एड्रेस नहीं किया। आप क्योंकि बेहतर तरीके से जानते हैं, इस वक्त ओवरसीज को एक तरह से पाकिस्तान में एलियंस बना दिया गया है। कोई हमारे बच्चे वहां जाके जॉब नहीं कर सकते, वो जो मामलात हैं सारे आपके सामने ही हैं। तो हमें काफी उम्मीद है कि आप इसमें कुछ ना कुछ जरूर इनिशिएटिव लेंगे और ओवरसीज हर तरह से मदद करने के लिए तैयार हैं। हम जो लोगों से बात करते हैं, लोगों से सुनते हैं, लेकिन वो ये भी चाहते हैं कि कुछ थोड़ा सा हुकूमत की तरफ से भी जस्टिस आए, कुछ वो भी ओवरसीज के लिए कुछ रिलीफ दें, जैसे कि जो कानून बने हुए हैं ओवरसीज के बारे में नेगेटिव, उनके लिए कुछ रिलीफ हो तो शायद और खुशी से और अपने वो दिल से ज्यादा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें आपकी अपील में। जो गवर्नर जो इस वक्त वबा फैली हुई है उसके लिए जो फंड है उसके लिए ज्यादा हिस्सा लें। कुछ ना कुछ होना चाहिए ताकि ओवरसीज को भी एक तसल्ली हो कि हमारे लिए हुकूमत हमारे भी मसाइल पे कुछ नजर रखती है, और आप जैसे लोग जहाँ बैठे हों तो यकीनन होनी चाहिए ओवरसीज के मसाइल पे तवज्जो। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। आपके पास टाइम थोड़ा है तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा प्लीज कुछ आप हमें बताएं, फिर आगे दोस्तों से कुछ सवाल ले लेंगे। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं कहना चाहता हूँ कि मुझे बड़ी खुशी है कि माशाल्लाह मीडिया से रिलेटेड हमारे आप ऑल हीरोज़, और माशाल्लाह आपके साथ मुझे बड़ा वक़्त गुजारने का मौका भी यूके में मिला, और आपकी पाकिस्तान के साथ मोहब्बत, आपकी पाकिस्तान के लोगों के साथ मोहब्बत, मेरा ख्याल है कि इसमें कोई शक नहीं है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी, मैं हमेशा ये बात कहता हूँ कि जितने ये लोग पाकिस्तान से और पाकिस्तान के लोगों से मोहब्बत करते हैं, शायद ही दुनिया में कोई और कौम हो जो इतनी अपने लोगों से मोहब्बत करती हो। और अब भी जब भी कभी मुश्किल वक़्त पाकिस्तान पे आता है तो आप लोगों के दिल जो हैं वो पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं। तो मैं भी ब्रीफली एक तो आपको ये कहना चाहता हूँ कि आपके जो मसाइल हैं या इश्यूज़ हैं वो जब मैं बरतानिया में था उस वक़्त भी और जब से मैं पाकिस्तान में आया हूँ वो इश्यूज़ मेरे लिए प्रायोरिटी हैं, क्योंकि मैं इस बात पे पैशनेटली बिलीव करता हूँ कि एक तो आप लोग पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं और मोर इम्पॉर्टेंटली $22 बिलियन सालाना आप पाकिस्तान को भेजते हैं, और जिनकी वजह से हमारे मुल्क का निज़ाम जो है चलता है, और बहुत सी हमारी जो बल्कि जो डेट है हमारा बाहर की दुनिया का वो पे करने में मदद मिलती है। तो सबसे बड़ा मसला जो आपका था वो था लोगों की ज़मीनें, यहाँ पर जो वो प्रॉपर्टी खरीदते थे उस पे लोग कब्जा कर लेते थे। तो मैं जब पिछली दफ़ा गवर्नर बना था तो आपको मालूम है कि मैंने बड़ी मेहनत करके, कोशिश करके, सियासतदानों को कन्विंस करके, ब्यूरोक्रेसी को कन्विंस करके यहाँ पर पंजाब में ओवरसीज़ पाकिस्तानी कमीशन बनाया था, जिसमें तकरीबन 40-50 के करीब लोग हैं। हर डिस्ट्रिक्ट में कमेटीज़ हैं जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के केसेस को देखते हैं, उनको मॉनिटर करते हैं। तो उसमें मैं समझता हूँ कि जब से ये अदारा बना है यकीनी तौर पर इस अदारे ने लोगों को रिलीफ जो है दिया है, लेकिन उसका बड़ा मेजर इशू ये होता था कि जब हम पुलिस से या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से एक मसला हल करवाते थे
تو اس میں کورٹس جو ہیں وہ عمل دخل شروع کر دیتی تھیں، اسٹے دے دیتی تھیں. پھر ہم نے جب میں اس دفعہ گورنر بنا تو چیف جسٹس پنجاب سے میٹنگز کی، ججز سے میٹنگ کی، اور میں نے ان سے آپ کے بہاف پہ پلی لی کہ عدالتوں میں بہت زیادہ لمبا گھسیٹا جاتا ہے. تو اس میں بھی آپ کو یہ خوشی ہوگی کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں ججز کو ساتھ لے کے برطانیہ بھی آیا تھا، امریکہ بھی ان کو بھیجا، دبئی بھی بھیجا، اور اب ماشاءاللہ ججز کی طرف سے انسٹرکشنز ہیں تمام ڈسٹرکٹ کے سیشن جج کو کہ جو بھی کسی اوورسیز پاکستانی کا کیس ہوتا ہے اس کو 3 مہینے کے اندر اندر ریزالو کیا جائے. اور ہائی کورٹ کے 3 بینچ بن چکے ہیں جو صرف اوورسیز پاکستانیوں کے کیسز جو ہیں وہ سنتے ہیں، اور ان سے بھی کہا گیا ہے کہ 6 مہینے کے اندر اندر تمام جو اوورسیز پاکستانیوں کے کیسز ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے. اور میرا نہیں خیال کہ دنیا میں کسی ایک جگہ بھی کوئی ایسی مثال ملتی ہو جس میں جوڈیشری نے اتنا پرو ایکٹیو رول جو ہے مسائل کو حل کرنے کے لیے لیا. اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے تو میں اپنے تمام اوورسیز پاکستانی بھائیوں کو، بہنوں کو، اور خاص کر جو ہمارے ڈاکٹرز تھے، نرسز تھے، جو اس مشکل وقت سے آپ لوگ گزر رہے ہیں، ہماری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں، ہماری ویل وشز آپ کے ساتھ ہیں، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس مشکل وقت میں حفاظت میں رکھے. بہت سے ہمارے بھائی بہنیں جو ہیں برطانیہ میں، امریکہ میں، یورپین ممالک میں کرونا کی وجہ سے اپنی جانیں بھی کھو بیٹھے ہیں. کاروبار بھی مجھے معلوم ہے کہ ان کے کاروبار پہ بھی بڑی مشکلات ہیں. they are going through a very difficult time, very big crisis. تو جہاں تک اوورسیز پاکستانیوں کو پاکستان میں لانے کا تعلق ہے جو وہاں پر پھنسے ہوئے تھے، آپ کو معلوم ہے کہ ان تمام ریسٹرکشنز کے باوجود حکومت نے اور پی آئی اے نے اور سول ایوییشن نے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جتنی جلدی ممکن ہو سکتا ہے یہ چارٹرڈ فلائٹس جو ہے یہ چلا کر ان کو پاکستان میں لاتے ہیں. پھر اس میں پاکستان میں ضرور ایک ڈیفیکلٹی جو ہے، آج بھی میرے ایک دوست بہت گلہ کر رہے تھے کہ یہاں پر جب لوگ آتے ہیں تو ان کو کوارنٹائن کیا جاتا ہے، ان کو 14 دن یہاں پر رکھا جاتا ہے. دیکھیں اس میں کچھ تو ہماری طرف سے بھی کمزوریاں ہیں کہ جتنا پرولانگ کیا جاتا ہے اتنا نہیں ہونا چاہیے. اس لیے ہم نے اپنے اسٹاف کو انسٹرکشن دی ہے کہ جتنی جلدی ممکن ہے نیگیٹو رزلٹ آ جائے تو لوگ جو ہیں ان کو گھروں میں بھیج دیا جائے. اور اس پہ اب عمل بھی ہو رہا ہے، 48 گھنٹے میں لوگوں کو جو ہے چیک اپ کر کے ان کو اپنے گھر جو ہے وہ بھیج دیا جائے. لیکن احتیاطی تدابیر جو ہیں اختیار کرنے کے لیے یہ ہمیں مشکل فیصلے جو ہیں وہ کرنے پڑ رہے ہیں. تو ایک یہ بھی میں بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا پیکج جو ہے وہ پرائم منسٹر نے پاکستان کی قوم کو دیا ہے کہ 1,20,00,000 لوگوں کو 12,000 روپیہ فی فیملی اس مشکل وقت میں جو لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں ان کو دیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ تو خود جانتے ہیں کہ برطانیہ کے ڈاکٹرز، وہاں کی نرسز کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس پی پیز نہیں ہیں، ان کے پاس N95 نہیں ہے، میڈیکل پروٹیکشن کے اکوپمنٹ نہیں ہے. امریکہ کے ڈاکٹرز بھی یہی بات کر رہے ہیں. تو ہماری اولین ترجیح یہ تھی کہ ہم اپنے ڈاکٹرز کو جو کٹس ہیں، جو پروٹیکشن کٹس ہیں وہ دیں، کیپیسٹی اپنی بڑھائیں. ٹیسٹنگ جو ہے لیبارٹریز ہمارے پاس بہت کم تھی، زیادہ سے زیادہ ہم 4، 5، 3,000 لوگوں کو پنجاب میں جو ہے ان کا ٹیسٹ کر سکتے تھے. اس کیپیسٹی کو بڑھا کے ہم 10,000 تک لے کے گئے ہیں. پچھلے ایک ہفتے میں پرائیویٹ سیکٹر میں 3 جو ہیں ٹیسٹنگ لیبارٹریز ہم نے کھولی ہیں. ایک ابوا فیصل آباد میں پرسوں افتتاح کر کے آیا ہوں، ایک الخدمت فاؤنڈیشن نے کھولی ہے، ایک یونیورسٹی لاہور نے کھولی ہے جس میں 6,000 لوگوں کا ٹیسٹنگ جو ہے وہ ڈیلی بیسس پہ ہو چکے گی. تو جو بھی ان مشکل حالات میں ممکن ہے وہ پاکستان کی حکومت اور پاکستان کے خاص کر مخیر حضرات کا میں ضرور ذکر کروں گا، باہر کے ملکوں سے بھی، یہاں بھی، کہ جب سے یہ کرونا آیا ہے تو مجھے یہ کہتے ہوئے بڑا فخر ہے کہ اب تک صرف گورنر پنجاب کے تفصص سے تھرو دا گورنر پنجاب آفس ماشاءاللہ ہم 300 کروڑ روپے کی چارٹی جو ہے وہ لوگوں میں تقسیم کر چکے ہیں، پرائم منسٹر ریلیف فنڈ میں جمع کروا چکے ہیں. اور ہمارا جب یہ کرونا وائرس شروع ہوئی تھی تو میرا ٹارگٹ میں نے سیٹ کیا تھا کہ ہم 1,00,000 لوگوں کو راشن جو ہے مخیر حضرات سے، NGO سے جمع کر کے دیں گے. تو آج میں
اپنے تمام NGOs کی مخیر حضرات کی فگرز ٹیلی کر رہا تھا تو ماشاءاللہ آپ کو یہ سن کر خوشی ہوگی کہ 8.5 لاکھ لوگوں کو ہم راشن جو ہے وہ پنجاب کے مختلف قصبوں میں شہروں میں تقسیم کر چکے ہیں، اور انشاءاللہ عید تک اللہ کے فضل و کرم سے ہم 10 لاکھ لوگوں کو جو غریب جن کا چولہا چلنا بند ہو گیا تھا، جو ڈیلی ویجز پہ تھے، تو ان کے انشاءاللہ ہم 10 لاکھ لوگوں تک یہ جو ہے راشن پہنچانے میں بھی انشاءاللہ ٹارگٹ جو ہے وہ اچیو کر لیں۔ تو میں آپ کا بہت ہی مشکور ہوں کہ آپ پاکستان کا کیس اور کشمیر کا کیس اور انڈیا میں مسلمانوں پہ ظلم ہونے کا جو کیس ہے، بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ یہ پاکستان کا مقدمہ جتنا اوورسیز پاکستانیز اور ہمارے میڈیا کے حضرات بین الاقوامی لیول پہ آپ لوگ لڑ رہے ہیں، شاید اس شدت کے ساتھ، اس وگرس کے ساتھ ہماری حکومت یا سابقہ حکومتیں جو ہیں انہوں نے بھی نہیں لڑا ہوگا۔ تو میں آپ کا بہت ہی مشکور ہوں کہ آپ یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں۔ اب میرا خیال ہے کہ میں لمبی بات نہ کروں، اور بہت سی باتیں ہیں، لیکن انشاءاللہ کل میرا آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ویبنار تھا، وہ جو ہمارے ڈاکٹرز حضرات ہیں وہ 15-16 جو ہمارے فزیشنز ہیں، سرجنز ہیں، ان کے ساتھ تھا، اور میں ان کو بھی ٹریبیوٹ پے کرنا چاہتا ہوں آپ کے حوالے سے کہ کل انہوں نے ہمیں یہ اوپن آفر کی ہے کہ جو ٹیلی میڈیسن سینٹر ہیلپ لائن میں نے پنجاب میں 19 مارچ کو قائم کی تھی، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ has become a now role model for the entire world۔ میرے خیال میں جتنا ٹیلی میڈیسن سینٹر ہیلپ لائن جو میں نے انیشیٹ کی تھی 19 مارچ کو، وہ کامیاب ہوئی ہے، شاید دنیا میں کہیں بھی اس لیول پہ لوگوں کو میڈیکل ایگزامینیشن نہ ہوتا ہوگا جتنا آن لائن یا ٹیلی فون پہ اور ویڈیو کے ذریعے ہم اپنے لوگوں جو ہمیں فون کرتے ہیں ایمرجنسی لائن پہ، ان کا ہم کرتے ہیں۔ تو ہمارے ڈاکٹرز جو ہیں انہوں نے بھی وعدہ کیا ہم سے کہ جتنی بھی ڈاکٹرز کی سروسز ٹیلی میڈیسن سینٹر ہیلپ لائن میں ان کو ریکوائر ہوں گی، ان کی ایکسپرٹیز ریکوائر ہوگی، وہ ہماری پاکستان کے لوگوں کی مدد کریں گے۔ اور آخری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں بدقسمتی سے ہمارے 3-4 ہفتوں سے لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ کرونا کو ہم نے فتح کر لیا ہے، کرونا کو شکست دے دی ہے، اب ہمیں مسجدوں میں جب جی چاہے آئیں، جب جی چاہے ہم امام باغ میں جائیں، جتنے مرضی جائیں، سڑکوں پہ جتنے مرضی جائیں، شاپنگ مال میں جتنے جائیں۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ حکومت نے لاک ڈاؤن میں جو کمی کی ہے اس کا مقصد جو تھا، اس کی ریزن معاشی تھی، وہ میڈیکل نہیں تھی۔ تو لوگ جو ہیں، میرا خیال ہے کہ میسج جو ہے لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا، جس سے ہمارے جتنا ہم نے پہلے کنٹین کیا تھا یہ مشکل فیصلے کر کے، اب میرے اپنے خیال میں I want to what I feel in my heart I want to say it، میں سمجھتا ہوں کہ ایک مشکل وقت پاکستان پہ اور آنے والا ہے۔ ہمیں ابھی پیک کی طرف ہم جا رہے ہیں، ہمارے کیسز میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، اور ہم تو ایک غریب ملک ہیں، ہمارے تو نہ ہسپتال کو کر سکیں گے، نہ ہمارے ڈاکٹر اور نرسنگ کو کر سکیں گے۔ تو مجھے آپ لوگوں کے اس سلسلے میں بھی سجیشن بھی چاہیے کہ کس طریقے سے ہم اپنی لوگوں کو ایجوکیٹ کر سکتے ہیں، جبکہ پوری دنیا میں سخت جو ہے، ایون خانہ کعبہ وہاں پر بھی جو تراویح ہے وہ صرف وہاں کے چند لوگ پڑھ سکتے ہیں، مسجد نبوی میں لوگوں کو جانے کی اجازت نہیں ہے باہر سے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو معلوم ہے کہ عید کے موقع پہ ایون سعودی عرب نے کرفیو جو ہے وہ لگانے کا کہا ہے۔ تو اس کے مقابلے میں پاکستان میں لوگ جو ہیں بہت لبرل ہو گئے ہیں۔ تو میری آپ سے یہ گزارش ہوگی کہ یہ جو خطرات ہیں کرونا کے، جتنا ہمارے لوگ سیریس نہیں لے رہے، اگر آپ بھی اس سلسلے میں ہماری ہیلپ کریں، کیونکہ آپ کی بات بھی پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ بہت غور سے سنتے ہیں، اس پہ عمل کرتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت ہے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کا کہ کرونا کا مقابلہ گھر میں بیٹھ کے ہو سکتا ہے، وہ سڑکوں پہ گھوم پہ رش والی جگہوں پہ جا کے نہیں ہو سکتا۔ تو اب میں اوپن کرتا ہوں سوالات جواب کے لیے، تو اگر مختصر سوال کر لیں اور میں کوشش کروں گا کہ مختصر جواب دوں۔ بہت شکریہ گورنر صاحب، آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ ساری گفتگو کی آج۔ تو سوالات کے طرف جاتے ہیں، ہمارے ساتھ کافی ساتھی موجود ہیں۔ پہلے میں 1 منٹ کے لیے عاطف چودھری صاحب کو کہوں گا اگر وہ کچھ کہنا چاہتے ہیں تو وہ اپنی بات کر لیں، اس کے بعد سوالات لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، میں تو گورنر سرور صاحب کی ٹیم ہوں، اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج مجھے کوآرڈینیٹ کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ اظہر صاحب نے کہا تھا میں تو گورنر صاحب کے ساتھ تھا۔ میں صرف لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، آپ لوگوں کو، کہ
गवर्नर साहब माशाल्लाह उन पंजाब के अंदर इतना एक्टिव काम कोई नहीं कर रहा। गवर्नर साहब ने अपनी सेहत को कॉम्प्रोमाइज हो भी सकती थी जितना उन्होंने कोरोना के दिनों में काम किया है। गवर्नर हाउस स्टिल ओपन था, हम लोगों ने बहुत काम किया है माशाल्लाह। मैं यहाँ पे गवर्नर साहब कुछ दिन पहले आया था तो मुझे अजहर साहब ने कहा कि मैं ईद के लिए यहाँ पे, मैं कहा चलो क्वारंटीन करना है तो लंदन जाके क्वारंटीन करते हैं, लेकिन मैं विटनेस होके आया हूँ माशाल्लाह जिस तरीके से काम कर रहे हैं। मेरी दुआएं दोबारा इनके साथ हैं और आई एम प्राउड कि मैं टीम गवर्नर सरवर हूँ और इंशाल्लाह जो यहाँ से होता रहेगा हम करते रहेंगे। बाकी आप लोग के लिए ये फोरम ओपन है और मैं इसका होस्ट बना, मेरे लिए बड़ी बाइस फख्र की बात है। बहुत शुक्रिया आतिफ। फरीद कुरैशी है, जनरल सेक्रेटरी है पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके इंटरनेशनल के। उनसे दरखास्त है कि जो उनका सवाल है अगर कोई बात करना चाहते हैं तो अप टू फरीद। डॉक्टर साहब मैं सवाल ही पूछूंगा आपसे। आपने कहा कि लोग जो हैं वो बात नहीं सुन रहे, उन तक कम्युनिकेशन अच्छे तरीके से नहीं हो रही, तो क्या ये बेहतर नहीं होगा कि अपोजिशन जमातों को भी साथ मिला के एक कंसेंसस पैदा की जाए पाकिस्तान में ताकि लोगों तक वाज़े तरीके से बात पहुंच सके और आप उसमें सबसे बेहतर किरदार अदा कर सकते हैं? आप इस पे क्या कहेंगे? कि आपने एक सवाल में ही सारा जो इश्यूज हैं हमारे वो बयान कर दिए हैं। ये एक मैं समझूंगा कि बदकिस्मती है कि एक मुश्किल तरीन हमारा इम्तिहान का वक़्त है और बदकिस्मती से जिस लेवल पे हमें कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए थी, कोऑपरेशन होनी चाहिए थी हुकूमत की और अपोजिशन पार्टियों की, वो इस लेवल पे नहीं हुई है। लेकिन बहुत से इश्यूज हैं जिन पे तकरीबन हम आपस में इत्तफाक राय भी रखते हैं। मेरा ख्याल सब अपोजिशन के लीडर और हुकूमत ये बात तस्लीम करती है कि ये मुश्किल वक़्त है। सब ये तस्लीम करते हैं कि ये जो कोरोना वायरस है ये फैल रही है, ये सब तस्लीम करते हैं कि अगर ये कोरोना वायरस आउट ऑफ कंट्रोल होगी तो हमारा मुल्क जो है इसका मुतमिल नहीं हो सकेगा। तो मैं तो अपोजिशन वालों से, आपको भी पता है कि मेरा तो हमेशा रोल जब से मैं पाकिस्तान आया हूँ कंसिलेटरी रोल मेरा रहा है। मेरी कोशिश होती है कि हम अपने इत्तफाक जो है राय रखें और अपने इख्तलाफात जो हैं वो भुला के हम इस वक्त मुल्क को जिस किस्म के चैलेंजेस का सामना है उन चैलेंजेस को हल करने की कोशिश करें। तो मैं तो अपने तौर पर हमेशा कोशिश करता हूँ, लेकिन मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अब थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट ज़रूर हुई है। आपको मालूम है कि जब आप सियासत में होते हैं तो थोड़ी बहुत स्पाइसी बातें तो होती हैं, लेकिन आपने देखा होगा कि पिछले चंद दिनों से सूबों और मरकज़ और सूबों के दरमियान कम्युनिकेशन जो है वो बेहतर हुई है। जितने भी फैसले फेडरल गवर्नमेंट ने किए हैं वो सूबों से मशावरत करके किए हैं और सूबे अगर फैसले करते हैं जो कि फेडरल गवर्नमेंट के सोच के बरक्स करते हैं तो फिर भी उनको बाई फोर्स जो है उनको अपना जहन जो है वो तब्दील करने पे मजबूर जो है वो नहीं किया जाता। तो मैं समझता हूँ कि अब कौमी आहंगी जो है वो बहुत ज़रूरी है और मैं एनी रोल आई कैन प्ले कि जो सब दोस्तों को इकट्ठे करके इकट्ठे एक प्लेटफॉर्म बना दें, तो मेरी तो सर्विसेज हमेशा हाजिर हैं और मैं ये समझता हूँ कि हम इकट्ठे मिलकर ही इस वक्त तो हमें चाहिए कि हमारे उलमाए कराम को भी लीडरशिप दिखानी चाहिए, हमारी सियासी जमातों को भी दिखाइए, क्योंकि अगर हम सब इकट्ठे मिलकर आवाम को की मैसेज देंगे तो उसका असर जो है वो बहुत मुस्बत होगा। गुलाम हुसैन अवान 92 से अवान साहब अगर आप सवाल करना चाहते हैं तो। सबसे पहले गवर्नर साहब बहुत शुक्रिया, आपने जो है वो टाइम दिया अपना कीमती आज यूके के जर्नलिस्टों को। एक छोटा सा सवाल भी और साथ शिकायत भी समझ लें इसको कि आप ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं। मुझे पता है आपने ज़ाती ट्रस्ट लेकर जो है वो एक अदारा भी बनाया, ओबीसी भी बनाया, लेकिन ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल के अंदर शायद कमी नहीं आई, इजाफा हुआ है। देखें कि जो फ़ोन ओवरसीज पाकिस्तानी अपने किसी रिश्तेदार के लिए नहीं ली जा सकता, उसके लिए उसको इतनी ज़्यादा तगोदो करनी पड़ती है, टैक्स देना पड़ता है एक फ़ोन के लिए। मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया के किसी और मुल्क में भी ओवरसीज पाकिस्तानी जो अपने मुल्क में जाते हैं उनके पास जो है इस तरह की जो है वो कोई उन्हें इस तरह की मुश्किल का सामना करना पड़ता है। तो एक तो ये था कि इसके ऊपर जो है गवर्नर साहब आपको ज़रूर जो है ना कोई इनिशिएटिव लेना चाहिए कि जो भी लोग अपने घर वालों के लिए कोई ऐसी लेके जाएं जो पहले सूरत थी पिछली हुकूमतों में, वो भी आपकी हुकूमत ने छीन ली है। और दूसरा यह है कि कोरोना वायरस के हवाले से आपने बड़ी अच्छी बात की, आप में भी बता दें कि हम जो है वो जो पाकिस्तानी है वहां पर उनके लिए किस तरह की
खिदमत कर सकते हैं, हम बिल्कुल करेंगे इसके लिए। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल, मैं अगर ये कहूँ कि आपके जो भी इश्यूज़ हैं या ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के इश्यूज़ हैं वो हमने सारे एड्रेस कर लिए हैं, तो बिल्कुल ये बात हकीकत पर मबनी नहीं होगी। लेकिन मेरा एक चीज़ पे बिलीव है, और आप भी चूँकि यूरोप में रहते हैं और आप भी इस बात को समझते हैं कि जब अदारे मजबूत होते हैं, जब अदारे ट्रांसपेरेंट होते हैं, अदारों में लोगों को मेरिट की बुनियाद पे लाया जाता है, तो बहुत सी चीज़ें जो हैं वो आसान जो हैं हो जाती हैं। और मैं तो इस बात पे बिलीव करता हूँ कि अगर किसी को इंसाफ लेने के लिए अगर गवर्नर के पास जाना पड़े या चीफ मिनिस्टर के पास जाना पड़े, तो इसका मतलब यह है कि अदारे ठीक फंक्शन नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब है कि हमारा सिस्टम जो है वर्क नहीं कर रहा है। तो इसलिए हमारी कोशिश होती है हमेशा कि अदारे जो हैं उनको बनाया जाए। आपको मालूम है कि रेस्क्यू 1112 एक अदारा है, और इसको स्कॉटलैंड में जो है ट्रेनिंग सारी वहाँ से हुई थी, एक स्ट्रक्चर बन गया, और अब माशाल्लाह पीपल कैन बी प्राउड ऑफ दिस इंस्टीट्यूशन। इसी तरीके से ये जो हमारा ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन है, ये मैं आपसे ज़रूर कहना चाहता हूँ कि पंजाब के 36 डिस्ट्रिक्ट्स में कमेटीज़ बनी हुई हैं, उसका एक चेयरमैन है, जिसका डिप्टी कमिश्नर भी मेंबर है, जिसका जो डीपीओ है उस डिस्ट्रिक्ट का वो भी मेंबर है। हर महीने पूरा उसका रिव्यू होता है कि कितने केसेस हल हो गए हैं, कितने केसेस पेंडिंग हो गए हैं, और आप हैरान होंगे कि 6000 केसेस जो हैं से ज़्यादा केसेस के फैसले जो हैं वो उनकी जिन्होंने कंप्लेंट की है उनकी सेटिस्फेक्शन के मुताबिक माशाल्लाह हल हो गए हैं। और मेरा ख्याल है कि इतनी बड़ी तादाद में इतने थोड़े वक्त में किसी जगह भी ये केसेस जो है नहीं होंगे। लेकिन उसके साथ साथ ही लोगों को एजुकेट करने की भी ज़रूरत है। मैं लोगों से ये कहता हूँ कि अगर आप किसी के घर पे, ज़मीन पे या किसी जगह पे कब्जा हो रहा होता है, तो अगर आप 24 घंटे के अंदर या 48 घंटे में अंदर बनते हैं तो उस केस का डिफरेंट व्यू हो जाता है। हम पर्चा कर सकते हैं उस पर कि उसने ज़बरदस्ती जो है कब्जा किया है या करने की कोशिश की है। लेकिन अगर वही केस 6 महीने के बाद हमारे पास आता है तो फिर पुलिस की पहुंच से वो बात बाहर हो जाती है, फिर हमें जुडिशल रास्ता जो है वो इख्तियार करना पड़ता है। तो और दूसरा मेरी ये भी एक गुजारिश है कि लोगों पे जब आप लोगों को ये चीज़ें देते हैं तो अंधा एतमाद करते हैं, आप हर चीज़ उनके नाम लगा देते हैं, आप कोई उनके साथ लिखा नहीं करते हैं, कोई डॉक्यूमेंट तैयार नहीं करते हैं। मेरे पास जितने भी केसेस होते हैं उनमें बड़ी वजह यही होती है कि जी हमने तो इतना ट्रस्ट था, हमने तो इतना करोड़ रुपया दे दिया, हमें इतना ट्रस्ट था, हमने ज़मीन उनके नाम लगा दी। भाई ट्रस्ट वस्ट को छोड़ें, अब तो इतने ट्रस्ट लोगों का बिट्रे हुआ है कि ट्रस्ट का नाम ही नहीं होना चाहिए। हर चीज़ जो है लीगलिटी के साथ प्रॉपर तरीके से डॉक्यूमेंटेशन करें, ताकि कल किसी का इशू कोर्ट में जाए, अदालत में जाए, पुलिस में जाए तो आपके पास कम अज कम एक्शन लेने के लिए कोई ना कोई मवाद जो है वह जरूर आपके पास। यूनुस खान साहब है पेरिस से। यूनुस साहब। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम यूनुस खान है और मैं यहाँ पेरिस में मुकामी सहाफ़ी हूँ। मेरा सवाल ये है कि वफाक और सूबों में जो मसाइल चल रहे हैं कोरोना वायरस के हवाले से, हमें कम से कम एक जुबान और एक नुकात पर आना चाहिए। लेकिन हम देख ये रहे हैं कि वफाक और सिंध और दूसरी सूबों में जो बाज़ वज़रा भी बयानबाजी कर रहे हैं, उससे ये जो यकजहती की फिजा है उसको नुकसान पहुँच रहा है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? पहले भी अर्ज किया कि जो वफाक और सूबों में आइडियल रिलेशन जो है वो होनी चाहिए, वो उतनी ज़्यादा मेरा ख्याल है कि नहीं है। ये बात आपकी दुरुस्त है, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है, आपको मालूम है कि फेडरल गवर्नमेंट तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, बलोचिस्तान में है, KPK में है, पंजाब में है, तो यहाँ तो मरकज़ और फेडरल की हुकूमतें एक ही हैं। सिर्फ सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, लेकिन वफाक किसी भी सूबे में किसी किस्म की बयानबाजी तो हो सकती है, सियासी बयानबाजी तो मैं ये मानता हूं कि सिंध की हुकूमत भी कर रही है और हमारे लोग भी कर रहे होंगे, लेकिन उनके जो मामलात हैं उनमें किसी किस्म की भी रखना अंदाजी की फेडरल गवर्नमेंट ने कोशिश नहीं किया। बल्कि कुछ ऐसे भी मौके आए जिसमें फेडरल गवर्नमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू जो था वो पंजाब गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से डिफरेंट था, लेकिन
फैसला वही हुआ है जो पंजाब गवर्नमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू था, और फैसले जो हैं वो पंजाब में होते हैं। वदूद मुश्ताक साहब जियो से वदूद मुश्ताक साहब। बहुत शुक्रिया सर। आपसे मेरा एक ये क्वेश्चन ये है कि जैसे अभी सिंध और वफाक की आपसे बात की रहे हैं, पाकिस्तान में कोरोना के हवाले से बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। हम बाहर बैठे हुए लोग ये सुन के हैरान हो जाते हैं कि पाकिस्तान के लोग इस बात को तस्लीम ही नहीं कर रहे कि कोरोना की कोई वबा मौजूद है या ये है। वो ये समझते हैं कि जैसे पूरी फिगर्स आ रहे हैं ये सब झूठ और ये फ्रॉड है, और इस बारे में एक जो है ना वो हमें इस बात का एहसास ही नहीं है कि कोरोना एक बहुत बड़ी एक बीमारी की तरफ जा रहा है। और अभी आपने खुद भी फरमाया, लेकिन इस बारे में एक शऊर की आगाही के लिए खास तौर पर जो बैकवर्ड इलाके हैं, जो गांव देहात हैं, वहां पे चलाने की एक तो इस हवाले से कोई अगर आपकी जरूरत हो। दूसरा मेरा ये सवाल है कि ये वफाक और सिंध के बारे में जो अभी मेरे दोस्त यूनुस साहब ने भी बात की है, लेकिन ये बात सर हकीकत है कि बाहर बैठे हुए लोग ये बड़ी शिद्दत के साथ महसूस कर रहे हैं कि वफाक एक बड़ा भाई है और सिंध छोटा भाई है, उनको हमें कुछ सेक्रीफाइस करके भी ये जो तासर है कि मुसलसल कोरोना वायरस के दौरान जो है वो इसको कैसे हम खत्म कर सकते हैं। तीसरा और आखिरी सवाल मेरा सर ये है कि पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़े इदारे के सरबराह को पिछले 72 दिनों से उसको कैद करके रखा गया है, ना उसको कोई जो है वो किसी तरह उसको उसकी कोई प्रूफ किया जा रहा है, ना उसका कोई केस सामने लाया जा रहा है। और इससे तमाम जो तंजीमें हैं, खासतौर पे ब्रिटिश पाकिस्तानी बाहर जो लोग हैं, वो रोजाना हमें पूछते हैं कि अगर पाकिस्तान में आज़ादी सहाफत का अगर ये हाल है तो बैरून मुल्क बैठे ये सहाफ़ी या पाकिस्तान के अंदर जो आपकी इंसाफ और जमहूरियत की बुनियादों बेहतर बनाने का अमल है वो किस तरह आगे बढ़ सकेगा। बहुत शुक्रिया आपका। सवाल जो हैं वो बहुत अहम हैं, लेकिन चूंकि टाइम बड़ा कम है मैं बहुत मुख्तसर जवाब दूंगा। एक तो आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि बहुत से लोग समझते हैं कि ये तो कोई कोरोना नाम की चीज़ ही नहीं है, ये तो कोई साजिश है, ये तो कोई कंस्पिरेसी है। और आपको मालूम ही है कि हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी बल्कि पूरी मुस्लिम उम्मा जो है वो हर चीज़ पे स्टेट ऑफ डिनाइल में होती है। पहले वो मानते नहीं, कहते है ही नहीं ये इशू। और ये पाकिस्तान के लोगों के लिए मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा हुकूमत के लिए भी, हमारे मीडिया के लिए भी चैलेंज है कि किस तरीके से हमने अपना जो लोगों को इस बात पे लाना है कि ये एक बहुत बड़ा इशू है और इसके जो कंसिक्वेंसेस देखें। बाकी अगर जितने भी आपके पास डिजास्टर आते हैं, इसमें सिर्फ ये नहीं है कि आपकी लोग जो हैं वो मर जाएंगे या आपके लोग बीमार होंगे, अस्पतालों में कोप नहीं करेंगे, लेकिन जिस चीज़ को हम बचाने के लिए लॉकडाउन में हमने जो कर रहे हैं नरमी, तो अगर ये जितना ये लंबा होगा कोरोना वायरस, उतना ही हमारी माइशत को नुकसान पहुंचेगा, उतना ही हमारा ज्यादा नुकसान होगा। तो इसलिए जितना जल्दी इसका हल निकल आएगा उतना ही हमारे लिए, हमारे मुल्क के लिए और पूरी दुनिया के लिए ये बेहतर है। दूसरी बात आपने की है बड़े भाई वाली, छोटे भाई वाली। देखें, मैं अर्ज करूं कि असल में पाकिस्तान के जो इस वक्त इकोनॉमिक कंडीशंस हैं वो भी हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है, और सूबों के दरमियान के जो ताल्लुकात हैं। लेकिन मैं इस बात पे एक तो बिलीव करता हूं कि जब आप सूबों को इख्तियारात दे देते हैं तो फिर वो इख्तियारात वापस लेने बड़े मुश्किल होते हैं। तो और वैसे भी मैं तो ज़ाती तौर पे डेवोल्यूशन ऑफ पावर के हक में हूँ। मैं तो समझता हूँ कि सूबों ने बड़ा जुल्म किया है कि जो इख्तियारात मरकज़ ने सूबों को दिए थे उन्होंने नीचे लोकल गवर्नमेंट में डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स पे नहीं दिए हैं, जिसकी वजह से आज हमारे जो जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, आप लोग यूरोप में रहते हैं, आपको मालूम है कि आपका लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम किस कदर मौसर तरीके से चलता है, और जब भी कोई चैलेंजेस आते हैं तो लोकल गवर्नमेंट किस तरीके से एक इफेक्टिव रोल जो है उन इश्यूज को रिजॉल्व करने में गुजारती है। लेकिन बदकिस्मती से ये पाकिस्तान की रीत रही है कि जब डिक्टेटर आते हैं तो वो लोकल गवर्नमेंट को स्ट्रेंथन करते हैं, जब जमहूरियत आती है तो लोकल गवर्नमेंट को कमज़ोर करते हैं। ये हमारे सियासतदान ये समझते हैं कि अगर 400, अगर हमने पंजाब में 300 मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली चल लिया तो ये पूरी जमहूरियत आ गई। भाई अगर आपने कर लिया तो 1.5 लाख जो नुमाइंदे अगर आप हैं उनका आपने गला घोट दिया तो जमहूरियत कहाँ है। तो ये एक जो है चैलेंज। तीसरी बात आपने जो की है वो बड़ी सेंसिटिव है। देखिए, बात यह है कि आपको मालूम है कि नैब पे कोई हमारा हुकूमत का कोई कंट्रोल तो नहीं है, और नैब के लोग जो हैं वो हमारे लोगों को भी पकड़ रहे हैं, अपोजिशन के लोगों को भी पकड़ रहे हैं, मीडिया के लोगों को भी पकड़ रहे हैं।
لیکن اگر دیکھو نا یہ بات آپ نے پہلے کی تھی افہام و تفہیم کی، اپوزیشن پارٹیوں کو اکٹھے مل کے کام کرنے کی، تو اس ایشو میں بھی اگر کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایکسیسو پاورز ہیں نیب کے پاس، تو یہ ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے ڈسکشن ہو سکتی ہے، نیب کے ساتھ ڈسکشن ہو سکتی ہے، دوسری پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ہو سکتی ہے. اس لیے کہ میرا اس بات پہ بلیو ہے کہ کوئی بھی شخص جو ہے اس کو وکٹمائزیشن جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. لا جو ہے شوڈ بی ایکول فار آل، اور اس کے لیے اکراس دا بورڈ اگر کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہے تو وہ ہونی چاہیے. بہت شکریہ. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ سوال جو ہے وہ بڑا مختصر رکھیں اور ایک ہی سوال کریں. تبریز صاحب آپ جلدی سے سوال کر لیں پلیز. گورنر صاحب بہت شکریہ، بہت مہربانی. آپ واٹر، کلین واٹر کے لیے، ساتھ ایجوکیشن کے لیے، ہیلتھ کے لیے بہت زیادہ کام کر رہے ہیں، جس پر میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں. سر کچھ دور دراز علاقے ہیں جن میں ابھی تک پنجاب یونیورسٹی کے کسی بھی ایک یونیورسٹی کے کیمپس نہیں بنے. میں اگر مثال دوں، ضلع جہلم کا ایک تحصیل ہے پنڈ دادن خان، وہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر سے بہت زیادہ دور ہے. میری آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ اگر پاسبل ہو سکے سرگودا یونیورسٹی یا پنجاب یونیورسٹی کا کیمپس آپ تحصیل پنڈ دادن خان کے لیے اناؤنس کر دیں تو. میرا خیال ہے کہ آپ نے بڑا اہم ایشو جو ہے ریز کیا ہے. اس کا بڑا لمبی سٹوری ہے. آپ کو معلوم ہے کہ میں پچھلی دفعہ بھی گورنر تھا، اس دفعہ بھی ہوں. تو ایک جو ہمارا ایشو تھا سب سے بڑا، جس کو مجھے بڑا ڈسٹرب کرتا تھا، وہ یہ تھا کہ ہمیں چاہیے تو یہ ہے کہ سب کیمپس اور یونیورسٹی جو ہے ہم رورل ایریا میں کھولیں، تاکہ ایک تو اربن ایریا پہ جو پریشر ہے وہ کم ہو، آبادی جو بڑھ رہی ہے وہ کم ہو، اور دوسرا یہ ہے کہ رورل اکانومی جو ہے وہ بھی مضبوط ہو. لیکن آپ نے دیکھا کہ ملتان کی یونیورسٹیز نے سب کیمپس لاہور میں بنا دیے، سرگودا کی یونیورسٹی میں. تو میں نے جب پچھلی دفعہ آیا تو میں نے بالکل اس کو سٹاپ کر دیا تھا. میں نے کہا کہ کوئی یونیورسٹی ملتان کی یا سرگودا کی یا بہاولپور یونیورسٹی یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ لاہور میں کیمپس بنائے، بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ اگر کوئی سرگودا میں یونیورسٹی ہے تو سرگودا ڈویژن میں وہ اور جو ہیں سب کیمپسز بنائے، تاکہ وہاں کے لوگوں کو وہ سروسز جو ہیں اویلے کر دے. تو میں نے یہ جو ٹرینڈ ہے اس کو ٹوٹلی تبدیل کر دیا ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انڈر مائی واچ میں کسی ایسی یونیورسٹی کو لاہور میں سب کیمپس بنانے کی اجازت نہیں دوں گا. تو اس کے ساتھ ساتھ ہی بڑا چیلنج یہ تھا کہ تمام یونیورسٹیز میں ایکٹنگ وائس چانسلر لگے ہوئے تھے، 3 سال وہ رہتے تھے، کوئی ڈسپلن نہیں تھا، کوئی میرٹ نہیں تھا. تو آپ کو یہ بات سن کے خوشی ہوگی کہ پچھلے جتنے بھی 15 16 20 وائس چانسلر ہم نے لگائے ہیں 100% میرٹ پہ لگائے ہیں، اور اس کے ریزلٹس بھی ہمارے سامنے آ رہے ہیں. کیا ماشاءاللہ جو دنیا کی ٹاپ 766 یونیورسٹیز ہیں 85 ملکوں کی، ان میں سے 23 یونیورسٹی جو پاکستان اور پنجاب کی ہیں ان کا بھی نام آیا. اس لیے کہ اب لوگ جو ہیں میرٹ پہ ہم لوگوں کو لگا رہے ہیں. اور آپ کی بات درست ہے کہ انشاءاللہ نیکسٹ فیز میں ہماری پوری کوشش ہے کہ یہ رورل ایریا ہیں وہاں پر ہم انشاءاللہ سب کیمپسز جو ہیں وہ بنائیں. دی نیوز سے حمزہ اظہر صاحب ہیں جی. دی نیوز حمزہ. جی سرور صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. اور جی اس وقت برطانیہ میں بہت سارے پاکستانی اسٹوڈنٹس اور دیگر پاکستانی شہری پھنسے ہوئے ہیں جو ابھی تک وطن واپس نہیں جا چکے، اور ان کی طرف سے میں آپ کو ریکویسٹ کروں کہ وہ اس عید پہ اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزارنا چاہتے ہیں. تو کیا آپ ان کے لیے کوئی اسپیشل فلائٹ یا اور کوئی ریپیٹریشن کا ارینجمنٹ کا اعلان کر سکتے ہیں؟ تھینک یو. پی آئی اے کے چیئرمین سے بھی بات ہوئی ہے، زلفی بخاری سے بھی بات ہوئی ہے، اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ایشوز آر اوورسیز پاکستانیز آر ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ، اور میں بھی خود بھی آپ کو معلوم ہے کہ اوورسیز پاکستانی تھا. تو انشاءاللہ ہماری، لیکن ایک بہت سے لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے کہ کئی دفعہ اگر ہم چاہیں بھی تو جو آمد و رفت ہونی ہے، لیٹس سے کہ جو پاکستان میں لوگ پھنسے ہوئے ان کو اگر ہم نے یورپ پہچانا ہے، کینیڈا پہچانا ہے، تو ہمیں ان کے ملک جو ہیں ان کے ساتھ بھی کمیونیکیٹ کرنا پڑتا ہے، ان کی بھی رضامندی لینی پڑتی ہے، ان کو بھی آن بورڈ لینا پڑتا ہے. تو لیکن ریسٹ ایشور کہ ہماری پوری کوشش ہے کہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے فلائٹس جو ہیں اب ماشاءاللہ اب جو ہے آمد و رفت جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے، تو ہم جتنی جلدی ممکن ہوا یہ ایشوز جو ہیں اس کو حل کریں گے. چینل 44 سے اسد ملک صاحب. جی شکریہ بہت گورنر صاحب، آپ بھی بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے اوورسیز صحافیوں کو وقت دیا.
سر ایک سوال ہے اور دوسرا ایک آپ سے ریکویسٹ بھی ہے کہ یہاں پر ایک اوورسیز فیملی ہے جو پچھلے 2 مہینے سے کوشش کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان چلے جائیں. انہوں نے ایجنٹس کو پیسے بھی دیے ہیں, 2-3 دفعہ ان کے پیسے ایجنٹ لے لیے, اور انہوں نے جو پاکستان ہائی کمیشن میں اپنا نام رجسٹر کروایا ہے وہ بھی تقریباً 7 ہفتے ہو گئے ہیں, لیکن ابھی تک نہ ہائی کمیشن کے ساتھ کانٹیکٹ کیا ہے. اور یہ یہاں پر جو پی آئی اے کی اور ہائی کمیشن کی آپس میں کوئی ٹسل ہے یا کوئی ان کی خار بازی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ دونوں ہی ذمہ داری نہ لیتے ہیں اور دونوں ہی ذمہ داری ایک دوسرے کے ڈال رہے ہیں. تو سر ایک تو آپ کے ایک فون کال سے یہ جو فیملی ہے یہ پاکستان جا سکتی ہے, اور ان کی بوڑھی والدہ ہے جو اکیلی رہتی ہے پاکستان میں, اس کا سر عید اچھی گزر جائے گی. اور دوسرا سوال میرا یہ ہے سر, انفارمیشن جتنی جلدی سوال مکمل ہو. اچھا سر, دوسرا سوال میرا یہ ہے سر کہ پاکستان میں ایک لیبورٹری سے ہم ٹیسٹ کرواتے ہیں تو پوزیٹیو آتا ہے, دوسری لیبورٹری سے کرواتے ہیں تو نیگیٹو آتا ہے. پوری پاکستانی جو ڈائسپورا ہے وہ ان کے جو رشتہ دار پاکستان میں ہیں, ایک دن ان کو فون آتا ہے جی کرونا پوزیٹیو آ گیا, دوسرے دن ان کو فون آتا ہے جی کرونا نیگیٹو آ گیا. تو سر کوئی ایسی یونیفارم کوئی لیبورٹری تشکیل دیں جس کا جو فیصلہ ہے, جس کی جو رپورٹ ہے وہ حتمی ہو, اور تاکہ لوگوں کو پتا ہو کہ وہ کرونا پیشنٹ نہیں ہے. تھینک یو. یہ میرا خیال ہے سب سے اہم نقطہ آج آپ نے یہ اٹھایا, اس لیے کہ یہ بات میرے نوٹس میں پچھلے 2-3 سے آئی ہے. اس کے لیے ہم نے پراپر انکوائری بھی اس کی کنڈکٹ کر رہے ہیں کہ مجھے ابھی اپنا یو ایس اے سے فون آیا تھا کہ 2 نیگیٹو ٹیسٹ آ گئے ہیں, اور لیکن جب وہ کسی اور لیبارٹری میں سرکاری میں بھیجتے ہیں کچھ اور کہتی ہے, باہر والے کو کرواتے ہیں اور کہتی ہے. تو اس کی انویسٹیگیشن کر کے انشاءاللہ اس جو مسئلہ ہے اس کو ہم حل کرنے کی انشاءاللہ کوشش جو ہے کریں گے. دوسرا آپ نے جس فیملی کا ذکر کیا, اگر ڈیٹیل آپ مجھے بھجوا دیں تو میں پی آئی اے کو اور ہائی کمشنر لندن میں نفیس ذکریہ صاحب کو فوراً آج ہی بھجوا دوں گا کہ اس ایشو جو ہے اس کو ٹاپ پرائرٹی پہ جو ہے وہ ڈیل کیا جائے. خالد حمید فاروقی صاحب برسل سے. خالد صاحب جی السلام علیکم گورنر صاحب, آپ سے بہت دنوں کے بعد اس پر ملاقات ہو رہی ہے. میں آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس یقیناً کوئی مانیٹرنگ کا سسٹم ہوگا کہ یہاں کے اخبارات اس وقت کیا لکھ رہے ہیں. یہ ایک اپرچونٹی بھی ہے اس وقت, کیونکہ ہندوستان بہت آئسولیٹڈ ہے, اس کے خلاف بہت لکھا جا رہا ہے. لیکن پاکستان کی جو پکچر یہاں پر آ رہی ہے, جنگ اور جیو کے چیف ایڈیٹر کی گرفتاری کے حوالے سے, حراست کے حوالے سے, ڈچ, جرمن, لکسمبرگ کے اخبارات جو کچھ لکھ رہے ہیں, اور اس سے خاصا جو ہے وہ پاکستان کا امیج ٹارنش ہو رہا ہے. اور نہ تو کیس میں کوئی چارجز لگائے جا رہے ہیں. تو اسٹوری جس طرح چھپتی ہے اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ پاکستان کے اندر پریس بہت کنٹرول ہے, اور اگر گورنمنٹ کی لائن میں نہیں ہے تو اس کے صحافیوں کو کی وکٹمائزیشن کی جاتی ہے. تو آپ اس پہ ذرا روشنی ڈالیے اور بتائیے کہ اس سلسلے میں کیا ہو سکتا ہے. جو انٹرنیشنل میڈیا میں تو کم از کم ضرور دیکھتا ہوں کہ انٹرنیشنل میڈیا میں کیا آ رہا ہے, اور اس سے ہمارے ملک کے جو باہر ہماری جو سوچ ہے ہمارے ملک میں کیا اس کے اثرات پڑتے ہیں. تو آپ کو معلوم ہے کہ میں تو 2 دفعہ جی ایس پی پلس کے سلسلے میں آیا تھا, تو بہت سے شبہات تھے ممبرز آف یورپین پارلیمنٹ کو میڈیا کے حوالے سے, دوسرے حوالے سے. تو ملک کا انٹرسٹ جو ہے وہ پرائم ہوتا ہے, تو اس وقت ان کے جو اپنے جو ان کے ذہنوں میں شکوک و شبہات تھے ان کو پورا دور کرنے کی کوشش کی. پہلے جی ایس پی پلس ملا, اب بھی 2 سال کی ایکسٹینشن ہوئی. تو یہ چیزیں بہت سینسٹیو ہیں, تو آپ انشاءاللہ یقین رکھیں کہ ان ایشوز کو کئی چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ ان کو ایڈریس کرنے میں اخباری بیان دیتے ہیں, لیکن کئی دفعہ پوزیشن ایسی ہوتی ہیں کہ ان کو آپ سٹل طریقے سے چیزیں جو ہیں آن میرٹ ان کو ڈیل کرنے کی کوشش کر دیں. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ میرٹ جو ہے وہ اپلائی ہوگا. کوثر کاظمی صاحب سما ٹی وی سے. جی السلام علیکم گورنر صاحب, امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. سر سوال یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ جس طرح کیسز انکریز ہو رہے ہیں اور خدا نخواستہ جو سیکنڈ پیک ہے وہ زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے, دن بدن اضافہ ہو رہا ہے کیسز میں پاکستان میں, تو بتائیے گا کہ اگر بوجھ پڑتا ہے جو ہمارے ہسپتال ہیں ان پہ, تو وہ کتنے تیار ہیں؟ ہم نے سنا تھا وزارت سائنس کے ذریعے کہ کچھ وینٹیلیٹرز تیار ہو رہے ہیں, ان کی کیا ساز و سامان کی کیا پوزیشن ہے پاکستان میں اگر بوجھ پڑتا ہے ہسپتالوں کے اوپر؟ سر
यहाँ तक तो PPEs का ताल्लुक है, N95 का ताल्लुक है या मेडिकल किट्स का ताल्लुक है वो और सैनिटाइज़र का ताल्लुक है, तो ये बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि माशाल्लाह अब हमारी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो बहुत प्रोएक्टिव रोल अदा कर रही हैं, हमारे जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो बहुत मेहनत के साथ काम कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि जो मेडिकल ज़रूरियात हैं हमारी, न सिर्फ हम उनमें खुद कफ़ील हो जाएंगे बल्कि आप देखेंगे कि इंशाल्लाह हम ये मास्क और दूसरी चीज़ें जो हैं एक्सपोर्ट करने की भी पोजीशन में होंगे। तो यहाँ तक तो इन चीज़ों का ताल्लुक है, इसमें तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन परेशानी वाली बात यह है कि अगर नंबर्स बढ़े तो क्या हमारे पास अस्पताल बेड्स हैं? हमारे पास अस्पताल बेड्स नहीं होंगी। हमने बड़ी मुश्किल से जो यूनिवर्सिटीज़ के हॉस्टल थे उनको कन्वर्ट किया क्वारंटाइन सेंटर में, जो एक्सपो सेंटर था लाहौर का उसको किया और जगह जो है ली, लेकिन एक हमारी जो है लिमिट है, उस लिमिट से अगर आप आगे जाएंगे तो हमारे पास बिल्कुल अस्पतालों में जगह भी नहीं होगी और दूसरे हमारे डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिक्स की भी अमला जो है वो भी उसको कोप जो है वो नहीं कर सकेगा। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि बहुत ही तशवीश की बात है कि लोगों ने पाकिस्तान में कोरोना को सीरियस नहीं लिया, अवाम को जो एडवाइस मिलती है उस पर अमल नहीं करते। और एक मैं समझता हूँ कि शायद हुकूमत को जब एडवाइस, देखो जी मैं तो अपनी जो मेरी फ़िलासफ़ी है, मैंने तो बार बार ये फ़िलासफ़ी अपनी जहन में की है, मैंने कहा दुनिया का एक मुल्क बता दें जहाँ पढ़े लिखे लोग हैं, मतलब वहाँ पे एजुकेशन लेवल बहुत हाई है, लेकिन सिर्फ एडवाइस पे लोगों ने अमल करना शुरू कर दिया। वहाँ पर सारे दुनिया में जो मास्क नहीं पहनता उसको जुर्माने हो रहे हैं, जो शॉपिंग सेंटर खोलता है उनकी दुकानें बंद हो रही हैं, उनके लाइसेंस कैंसिल होते हैं, ट्रांसपोर्ट कोई चलाता है तो उसका चालान होता है। तो हर जगह पे लोग जो हैं सिर्फ प्यार से इश्यूज को अटेंड नहीं करते, हमेशा स्टिक एंड कैरेट जो है उसकी पॉलिसी जो है वो अपनानी पड़ती है। लेकिन पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि अभी तक नरमी जो है रही है, हुकूमत ने, न सूबों ने, न मरकज ने लोगों पे सख्ती नहीं की है, इसलिए कि हम नहीं चाहते कि लोगों को सख्ती करें। लेकिन खुदा न खासा अगर ये वबा फैला तो फिर मेरे ख्याल में हुकूमत के पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगी। देखिए मैं कल आपने देखा होगा कि कतर वालों ने $55,000 जो है फाइन रख दिया है अगर मास्क ना पहने। तो इतने सख्त जो है लोग जो हैं वो कानून वो बना रहे हैं, लेकिन लोग जो है लॉकडाउन में ईज कर रहे हैं कि वहां पर नंबर ऑफ केसेस ड्रॉप हो रहे हैं, वो पीक उनका हो गया है, हमारा अभी पीक आना है। तो इसलिए हमें बहुत ही मुहतात अपनी सोचों को, अपने रवैयों को, अपने तौर तरीकों को पाकिस्तान में बदलना पड़ेगा। सलमान मियां BBC से। सलमान जी गवर्नर साहब, थैंक यू आपका आना और बात करने का। मेरा सवाल आपसे ये है, लास्ट टाइम भी आपसे मुलाकात हुई थी जब आप BBC आए थे, GSP+ के सिलसिले में मैंने वो अरेंजमेंट की थी। मेरा सवाल आपसे पाकिस्तानियों के बारे में जो यहाँ पे हैं ओवरसीज, जो मुश्किल हालात में या ऐसे हालात में जहाँ पाकिस्तान को ज़रूरत हो तो अपना कीमती ज़र मुबादला वहाँ बेचते हैं, अपनी जो भी उनकी हेल्प होती है वो करते हैं। लेकिन मुझे जो शिकायतें यहाँ पे अपनी पाकिस्तानी कम्युनिटी से मिल रही, जो फ्रंट लाइन सर्विसेज में अपनी जो भी उनकी कोशिश है वो कर रहे हैं, जैसे मैं भी एक की क्लास वर्कर हूँ और उसकी हैसियत से काम कर रहा हूँ, इस तरह NHS में है, पुलिस में बहुत से लोग हैं। तो अनफॉर्चुनेटली चूंकि आप भी यहाँ जिंदगी गुजार चुके हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रह चुके हैं, तो उनको थोड़ी सी आस होती है कि अपना सफारतखाना भी उनकी ऐसे हालात में उनके साथ एटलीस्ट उनको कर्टेसी कॉल्स की जाए, उनको एक लेटर इशू किया जाए कि यार अगर आपको कोई ज़रूरत हो, कुछ हो। जैसे आपको पता है कि यहाँ पे आजकल जो सेल्फ क्वारंटीन में लोग हैं, नो डाउट के नेबर्स उनकी हेल्प कर रहे हैं, कम्युनिटी उनकी सपोर्ट कर रही है, लेकिन कुछ ना कुछ उनको सपोर्ट होती है या उनको लगता है कि यार उनकी जो सफारतखाना है वो भी सपोर्ट करे। तो एज सच कोई भी हमें फील नहीं हो रहा कि हमारी सफारतखाने ने प्रेस रिलीज जारी की हो या उनकी कुछ हेल्प की हो। आपने मेरा ख्याल बहुत अहम सवाल उठाया है और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मेरी शाह महमूद कुरैशी फॉरेन मिनिस्टर से इस बारे में बात हुई थी और मैंने उनसे रिक्वेस्ट की थी कि तमाम जो हमारे सफारत खाने हैं या कौंसल जनरल हैं या कौंसलेट हैं,
ان کو ہدایات جاری چانی چاہیے کہ ہماری جو پاکستانی کمیونٹی ہے ان کو محسوس ہو کہ ہمارا کوئی ہمدرد، ہماری کوئی بات سننے والا، ہمیں کوئی ایشو ہو تو اس کو حل کرنے والا یہاں بیٹھا ہے. یہ ایک کانفیڈنس جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کو ہونا چاہیے. اور میں تو ہمیشہ اس بات پہ بلیو کرتا ہوں کہ اگر میرے بھائی جو باہر رہتے ہیں، اگر ان کو گورنر ہاؤس میں یہاں بیٹھا ہوں، آپ کو یہ کانفیڈنس نہ ہو کہ ہم سرور صاحب سے کہیں گے یہ زیادتی ہو رہی ہے تو ہمارا مسئلہ کم از کم وہ اٹینڈ تو کرے گا، تو پھر میرے بیٹھنے کا یہاں کیا فائدہ ہے؟ کوئی میرا مقصد نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہماری ایمبیسیز ہیں ان کو ہم میں دوبارہ پھر آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ میں کل شاہ محمود قریشی سے بات کروں گا کہ یہ سخت انسٹرکشن جو ہیں تمام ہماری ایمبیسیز کو جانی چاہیے کہ ہمارے پاکستانی فیل کریں کہ ان کے سر پہ ہاتھ رکھنے والا، اور اگر کسی مشکل میں ہے تو اس مشکل میں مدد کرنے کے لیے ہمارے لوگ موجود ہیں. بہت سی جگہ سے اچھی خبریں بھی آ رہی ہیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں جو بندہ کام کرتا ہے وہ ساری دنیا کو پتہ لگتا ہے کہ یہ کام ہو رہا ہے، مشکل حالات میں بھی کام ہو رہا ہے. میں یہاں بیٹھا ہوں اور اللہ کے فضل و کرم سے جتنے یہاں پر کبھی کسی جگہ سے کوئی آتی ہے کہ ہمارے پاس میڈیکل اکوپمنٹ جو ہے کہ میں بات کرتا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہماری فارماسیوٹیکل کمپنیز ہیں، ہمارے مینوفیکچرز ہیں، ہماری یونیورسٹیز ہیں، اتنا سامان بنا رہے ہیں کہ چاہے وہ فیس شیلڈز ہیں، چاہے وہ پی پی کٹس ہیں، چاہے وہ N95 ہیں، جو چیز بھی سینیٹائزر ہیں، جس چیز کی بھی فرنٹ لائن پہ ہمارے ہسپتالوں کو ضرورت ہوتی ہے تو میرے پاس وہ ہزاروں کے تعداد میں وہ چیز موجود ہوتی ہے، میں ہسپتالوں میں فوراً پہنچاتا ہوں. یہ اللہ کا شکر ہے کہ لوگوں کا اعتماد ہے کہ جو چیز گورنر ہاؤس میں لائیں گے وہ لوگوں تک پہنچائی جائے گی. اسی طریقے سے راشن میں نے اپیل کیا ہے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ 10 لاکھ راشن لوگوں تک ہم جو ہے تقسیم کر چکے ہیں. تو جن جن جگہوں پہ جو ہمارے کونسل جنرل آفس کام کر رہے ہیں وہ بھی ہمیں پتہ چل رہا ہے، جہاں نہیں ہو رہا وہاں بھی پتہ چل رہا ہے. تو میں سمجھوں گا کہ اس کو میں ضرور شاہ محمود قریشی سے گزارش کروں گا کہ وہ پتہ کے طریقے سے مانیٹر رکھیں، چیک اینڈ بیلنس رکھیں کہ ہمارے سفارت خانے جو ہیں وہ لوگوں کو جو سروس ان کی ریکوائرمنٹ ہے ہمارے پاکستانی بھائیوں کو دے رہے ہیں. بہت شکریہ. ابھی ڈاکٹر قمر صاحب کی طرف چلوں گا، اس کے بعد 2 کوسچن ہیں مختصر لندن سے، اس کے بعد تھینک یو ویری مچ گورنر صاحب، آپ نے بڑی تفصیل سے بتایا. ڈاکٹر قمر صاحب. جی السلام علیکم سر. امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے. ابھی آپ نے جو کونسلیٹ کے حوالے سے اور ایمبیسیز کے حوالے سے بات کی ہے، تو بارسلونا کی جو کونسلیٹ ہے یہاں پر ویلفیئر اتاشی کی جو سیٹ ہے وہ تقریباً 1.5 سال سے خالی ہے، اور اس پر ابھی تک کسی بھی ویلفیئر اتاشی کی تعیناتی نہیں ہو سکی. وجہ کیا ہے؟ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ پچھلی حکومت نے جن لوگوں کے انٹرویوز کیے تھے وہ، اور آپ کی حکومت نے آ کر نئے لوگوں کے انٹرویوز کیے. اب مسئلہ دونوں کے درمیان میں پھنس گیا ہے کہ کن کو بھیجا جائے. تو پلیز برائے مہربانی بارسلونا کونسلیٹ کے لیے ویلفیئر اتاشی کی تعیناتی کی جائے تاکہ جو لوگ ہیلپ چاہتے ہیں، مدد چاہتے ہیں، ان کی بھرپور اس طرح مدد ہو سکے. دوسرا، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم پیک پر جائیں گے. میں اسپین کے اندر رہتا ہوں، میں نے دیکھا ہے کہ جب تک حکومت سختی کے ساتھ نہیں کرتی 600 یورو تک کا جرمانہ رکھا گیا اگر کوئی بندہ باہر نکلتا ہے، تو تب جا کر لوگ رکے ہیں. لوگ تو نہیں روکتے. آپ کہیں کہ اگر لوگ ہی سارا کچھ خود کریں، سر ایسے نہیں ہوتا. اب اگر ایک دن میں 950 لوگ اسپین کے اندر کرونا وائرس سے فوت ہوئے تو آج وہ 100 سے بھی نیچے آ گئے، 84 لوگ ہیں. تو یہ صرف سخت ترین لاک ڈاؤن ہے. جی سر، آپ کیا کہیں گے؟ آپ کا جو پوائنٹ آف ویو ہے میرے خیال میں جس مؤثر طریقے سے میں کہہ سکتا تھا، میں آپ کے پوائنٹ آف ویو سے ایگری کرتا ہوں. جہاں تک بارسلونا ویلفیئر اتاشی کا آپ نے مینشن کیا ہے، دیکھیں جب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے پہلے دن آپ میرے نوٹس میں لے کے آ رہے ہیں تو انشاءاللہ اس کی میں کل شاہ محمود قریشی صاحب سے بات کر کے آپ کا مسئلہ جو ہے اس کو پرائرٹی بیسس پہ انشاءاللہ ہم حل کریں گے. بہت شکریہ. سائرہ خان موجود ہے ہمارے ساتھ، لیڈی رپورٹر ہے یہاں پہ. سائرہ اگر آپ سوال کرنا چاہتی ہیں تو. السلام علیکم. تھینک یو عرفان اینڈ تھینک یو. سائرہ کے شاید مسئلہ ہے کوئی. ابرار مغل صاحب. Sorry, I just unmuted it now. Sorry. Thank you سرور صاحب آپ کے ٹائم کا. ہمارا سوال یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے بازار کو کھولنے کا حکم دے دیا ہے. اب اگر خدا نہ خواستہ یہ وبا پھیل جاتی ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ سپریم کورٹ یا
सूबाई हुकूमत या वफाकी? ये तो एक आपने सवाल बड़ा सख्त पूछ लिया है और मुश्किल सवाल भी है। और देखें, ये मैं इस बारे में क्या कह सकता हूँ। मैं अगर आपकी जगह बैठा होता तो शायद कह देता कुछ, लेकिन अब मुझे यहाँ बड़ा मुहतात होना है। तो ये मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया के किसी और मुल्क में भी जो कोरोना से लोग डील कर रहे हैं वहाँ पर कोई जो है फैसले तो वहाँ हुकूमतों ने करने होते हैं। तो इंशाल्लाह मैंने अभी चूंकि तफसीली फैसला नहीं पढ़ा है तो इसलिए मैं अपने जो कमेंट है जब अपने इसको अभी रिजर्व रखता हूँ। बर्मिंघम से इब्रार मुगल साहब है। मुगल साहब जल्दी से सवाल करने, टाइम हमारा बड़ा शॉर्ट है। बिल्कुल मुख्तसर से सवाल करूंगा सर। मेरा ये सवाल है कि बरतानवी हुकूमत और हुकूमत पाकिस्तान के इश्तराक से पाकिस्तान में फंसे हजारों बरतानवी शहरियों को वापस लाया जा चुका है, लेकिन इसके बावजूद ही अभी तक पाकिस्तान बिलखसूस पंजाब और आज़ाद कश्मीर में बेशुमार पाकिस्तानी कश्मीरी ओवरसीज मौजूद हैं। उनको रिलीफ देने के लिए आप क्या इक़दाम उठा रहे हैं? प्रायोरिटी बेसिस पे उनके इंतजाम कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह जितने भी लोग बरतानिया जाना चाहते हैं हमारी तरफ से कोई रुकावट नहीं होगी। फ्लाइट्स हमने शुरू कर दी हैं और इंशाल्लाह जो भी लोग हैं बहुत जल्द वो आपके पास पहुंच। अगर कोई स्पेसिफिक है तो डिटेल भेज दें। अगर कोई खास किसी के बारे में आपको इल्म है, क्योंकि हमें जो भी इंडिविजुअल रिक्वेस्ट आती है तो उसको हम डेफिनेटली डील करते हैं, लेकिन इंशाल्लाह हमारी पॉलिसी यही है कि जितने भी लोग बाहर जाना चाहते हैं बाहर पहुंचा दें और जितने भी बाहर हमारे पाकिस्तानी फंसे हुए हैं उनको हम अपने मुल्क में ले आए। वसीम काज़मी अगर आप सवाल करना चाहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया गवर्नर साहब आपके वक्त का। मैं यहाँ पे कुछ इंतज़ामी हवाले से आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा कि और मेरा सवाल ये है कि क्या साइंस और टेक्नोलॉजी के सेक्टर में और रिसर्च सेक्टर में वैक्सीनेशन या मेडिसिन पर कोई काम हो रहा है? अगर हो रहा है तो इसकी उम्मीद कब तक की जा सकती है? बताना चाहता हूं कि माशाल्लाह हमारी तमाम यूनिवर्सिटीज़ भी और हमारे साइंटिस्ट भी प्रोएक्टिव तमाम इन इश्यूज़ पे काम जो है वो कर रहे हैं। वेंटिलेटर्स जो है बनाने पे काम हो रहा है, वैक्सीन पे काम हो रहा है, पीपीज हमने बना ली है, सैनिटाइजर में हम खुद कफील हैं, N95 हम खुद बनाते हैं। हमें पीपी जो है वो 2000 रुपए में पड़ता था, अब 400 रुपए में हम खुद उनको मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। और मेरे पास बहुत से मैन्युफैक्चर आए हैं जो पाकिस्तान से बाहर जो है मिलियंस जो है वहां पर बहुत एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। तो साइंस और रिसर्च में मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि हमारी हुकूमत जो है उसको टॉप प्रायोरिटी देती है। और सबसे पहले जब कोविड-19 आया था तो पहला काम मैंने ये किया था कि यहाँ मैंने 11 लोगों की एक जो हमारे यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के वाइस चांसलर हैं उनकी सरबराही में चांसलर वाइस चांसलर्स की, साइंटिस्ट की, जो हमारे कंसल्टेंट्स हैं उनकी एक कमेटी 11 लोगों की बनाई थी जो फुल टाइम रिसर्च पे काम जो है वो कर रही है। अभी एंड की तरफ जा रहे हैं हम, तो अजहर जावेद साहब की तरफ मैं अजहर जावेद साहब को दूंगा माइक के वो इसको वाइंड अप करें। और दूसरा एक साथ ये बात है, कुछ दोस्त पूछ रहे हैं कि जो ये हजरत जावेद आपने अजहर जावेद दुनिया वाला मैं क्या शायद हजरत हो गए नहीं तो दूसरा गवर्नर साहब स्टाफ से अगर रिक्वेस्ट है कि जो लोग अपने अगर अपनी जो भी शिकायत है वो भेजना चाहें तो वो कहाँ पे भेजें, जितने भी आपको इंडिविजुअली आपको कह रहे हैं तो वो प्लीज स्टाफ से कह के शेयर करवा दीजिएगा। तो आप अजहर जावेद साहब की तरफ माइक जा रहा है कि अजहर जावेद साहब जो भी आपकी शिकायत हैं उसके हवाले से कब्जा किसी की जगह पे है वो इश्यूज है वो तो हमारा ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन की वेबसाइट भी है, बल्कि हाई कोर्ट ने भी एक वेबसाइट बनाई हुई है कि आप डायरेक्ट उनको लिंक करके पता कर सकते हैं कि आपका केस किस स्टेज पे है, किस तरीके से उसको एक्सपेडाइट किया। अगर कोविड-19 के हवाले से है तो आप गवर्नर हाउस की जो ईमेल एड्रेस है तो आपको हम व्हाट्सएप अजहर को अभी कर देते हैं तो वो आप सबको दे देंगे। कोई भी आपके इश्यूज हैं तो मुझे कहें और उनको इंशाल्लाह प्रायोरिटी पे डील करने की कोशिश की जाएगी। जी अजहर जावेद साहब बहुत शुक्रिया सरवर साहब, आपने जिस तरह सब्र के साथ
तमाम दोस्तों के सवालात सुने, ये आप ही का खासा है और आपकी मोहब्बत है तमाम दोस्तों के साथ जो आपके पुराने साथी हैं यहाँ पे। हम तो आपको अपना नुमाइंदा समझते हैं वहाँ पे और हमेशा इसीलिए बेतकल्लफी के साथ हम आपके साथ से तमाम बातें भी शेयर कर लेते हैं। तो आज महफिल में आपने देखा कि तकरीबन तमाम यूके यूरोप से लोग शरीक थे, तो मैं ख़ासतौर पे राबिया ज़िया साहबा का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। उन्होंने आज की इस मीटिंग को जिस तरह सारा फैसिलिटेट किया। इसके अलावा आते राबिया, आपका बहुत शुक्रिया, क्योंकि ये भी हमारी नुमाइंदा आपके साथ ही हैं, इनके साथ हमारा पुराना ताल्लुक है और तमाम साफियों के साथ ये अपना हिस्सा ही समझते हैं, तो इनका बहुत शुक्रिया आज की सारी मीटिंग के लिए। आतिफ का शुक्रिया और ताहिर इनाम शेख साहब का शुक्रिया, वो पहले मौजूद थे, फिर मेरे ख्याल है शायद वो चले गए, क्योंकि वो भी आपके नुमाइंदे हैं यहाँ पे, आपकी तरफ से मौजूद रहते हैं। ताहिर इनाम शेख साहब का हम शुक्रिया अदा करते हैं, आतिफ साहब का और आपका तमाम स्टाफ जिन्होंने आज की इस मीटिंग को पॉसिबल किया। ये एक अच्छा इंट्रैक्शन रहा कि चले इस दौर में बैठ के आपने हमारे जो खदशात हैं, सवालात हैं, उनको सुना। और आखिरी सवाल मेरा आपसे, उसके बाद आपसे इजाज़त चाहेंगे कि आप नहीं समझते कि हमारी मजहबी क़यादत इस बहरान में मुकम्मल तौर पर नाकाम रही है? हाँ, वो तबलीगी इज्तिमा हो या ईरान से आने वाले ज़ायरीन या गुज़िश्ता दिनों निकलने वाले जुलूस, या मसाजिद में तरावी का मामला, क्या वफाकी हुकूमत ने तो कोशिश की लेकिन हमारी मजहबी क़यादत के सामने उनको हथियार डालने पड़े। तो क्या आप समझते हैं जबकि खाना काबा बंद है, यहाँ पर बरतानिया में तमाम मसाजिद बंद हैं, पूरी दुनिया में मसाजिद बंद है, तो हमारी मजहबी क़यादत लीड करने में नाकाम रही और उन्होंने जज्बात से ज्यादा काम किया? और आपका बहुत शुक्रिया। अजहर, वो बोलते हैं ना, पुराने वो कहावत है कि दरिया को कूजे में बंद कर दिया। तो मेरा ख्याल है दो सवाल जो हैं बड़े अहम आए हैं। एक मैडम ने सवाल बड़ा अहम किया था कि कौन जिम्मेदार होगा, जुडिशरी जिम्मेदार होगी, फेडरल गवर्नमेंट जिम्मेदार होगी, सूबों की जिम्मेदार होगी। आपने जो बात ही खत्म हो गई इस बात पे कि खाना काबा से ज्यादा कौन सी मुसलमानों, देखें हमारा दिल जो है एज ए मुसलमान खून के आंसू रोता है कि अल्लाह ताला हमसे इतने नाराज हो गए हैं कि हम पे खाना काबा के दरवाजे बंद हो गए हैं, हमें मस्जिद नबवी के दरवाजे बंद हो गए। तो अगर वहां पर ये फैसले हो सकते हैं, और फिर मैंने ये बात अपने उलमाए कराम से ये कही भी कि मैंने पूरी दुनिया के, मैंने अमेरिका के उलमाए कराम से बात की है, मैंने यूरोप के उलमाए कराम से बात किया है, मैंने मुस्लिम ममालिक के उलमाए कराम से बात किया और मैंने बरतानिया के उलमाए कराम से बात किया है। और वो कहते हैं कि हुकूमत ने जो लॉकडाउन के फैसले किए हैं हम उनके साथ मुत्तफिक हैं, हम उनको सपोर्ट करते हैं। तो फिर क्या वजह है कि यहाँ पर जो हमारी लीडरशिप है उन्होंने वो लीडरशिप नहीं दिखाई जो हमारी मजहबी लीडरशिप पूरी दुनिया में उन्होंने अपनी मैच्योरिटी का और अपना जो है इस वबा को समझेंगे। और अगली बात जो सबसे अहम बात है कि इन तमाम चीजें जो हैं इनके सलूशन जो हैं आज से 1400 साल पहले, अगर ये हमें आज से 1400 साल पहले मिल गए। मैं एक हदीस पढ़ रहा था जिसमें हमारे नबी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी शहर में वबा फैल जाए तो वो शहर के लोग शहर से बाहर ना जाएं और बाहर के लोग उस शहर में ना आए। और फिर एक दफा नहीं, अगर कोई बारिश हो जाती थी, कोई तूफान आता था, तो उस वक्त लोगों से कहा जाता था कि आप अपनी नमाजें जो हैं वो घर में पढ़ सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमारा जो कुरान जिसको हम मुकम्मल ज़ाब्ता हयात कहते हैं, और मैं बहुत शुरू में 10, 20, 30 साल से मेरे दिमाग में ये सोच आती थी कि जो हमें कुरान पाक पढ़ा रहे हैं उनको भी नहीं पता कि क्या पढ़ा रहे हैं, जो हम पढ़ रहे हैं हमें भी नहीं पता क्या पढ़ रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये जो एक कुरान पाक मुकम्मल हमारा ज़ाब्ता हयात था जो दुनिया के लिए हदायत का सरचश्मा था, बदकिस्मती से हमने उसको तर्जमे के साथ नहीं पढ़ा। इसीलिए आप ये बात सुन के खुश होंगे कि जब कोविड-19 शुरू हुआ और मैंने थोड़ा सा कुरान पाक को तलावत के साथ पढ़ा तो यकीन माने कि मेरी जिंदगी में बहुत बड़ी तब्दीली आ गई। तो मैंने फिर वाइस चांसलर बुलाया, मैंने उनको कहा कि भाई I want to give the guidelines and I want to implement this in all the Punjab universities कि हर यूनिवर्सिटी में कुरान पाक को तर्जमे के साथ पढ़ाया जाएगा।
تو ماشاءاللہ 7 وائس چانسلر کی میں نے کمیٹی بنائی ہے، 22 کو وہ ہمیں فائنل ریکمنڈیشن دیں گے، اور ہم انشاءاللہ ہر یونیورسٹی میں قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھنے کے لیے انشاءاللہ ہم جو ہے یہ امپلیمنٹ جو ہے وہ کر دیں گے۔ اور آپ سب کا شکریہ، اور خاص کر عاطف چودھری، تھینک یو ویری مچ۔ تھینک یو جی، بہت شکریہ گورنر صاحب، تھینک یو۔ تھینک یو آل دی بردر۔ پورے میڈیا کا بہت شکریہ، یہ اتنا آپ لوگ کرتے ہیں۔ یہ گورنر صاحب ایک چیز، یہ ایک نیا پریزیڈنٹ سیٹ کیا ہم نے، یہ ڈیجیٹل زوم پریس کانفرنس تھی، اور میرا خیال ہے یہ اگر جاوید کا اتنا اچھا آئیڈیا تھا، اب باقی سب لوگ اس کو فالو کریں گے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ گورنر سرور صاحب نے کر لیا ہے، اب باقی عاطف آپ ان سب لوگوں کا ایک واٹس ایپ گروپ بھی بنائیں۔ بہت شکریہ گورنر صاحب، بہت شکریہ، آپ نے بڑی تاکہ آپ ڈائریکٹ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکیں۔ بہت شکریہ گورنر صاحب، تھینک یو، آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ جوابات دیے۔ بہت مہربانی، اللہ تعالیٰ۔ مجھے اس کی ویڈیو کی کلپ سے خاص کر اوورسیز پاکستان رابعہ کا بھی بہت شکریہ۔ تھینک یو۔